इमाम मेहदी के बारे में, हसनी हुसैनी होंगे, सईदा फातिमा की औलाद से होंगे। अब मैं आपसे ये पूछता हूं, ईमानदारी से मुझे बताएं कि इमाम मेहदी जब दुनिया में तशरीफ लाएंगे तो वो ये कहेंगे कि अमीरुल मोमिनीन सैयदना यजीद रजी अल्लाह तआला अन्हु। कोई बेगैरत बेटा भी हो ना, वो अपने बाप के बारे में ये बात नहीं करेगा कि उसके खिलाफ बात करे, और वो हजरत हुसैन की नस्ल से हो, हजरत हसन की नस्ल से हो, और वो आगे यहां पे यजीदी बनेंगे। एक मिनट में ये सारे यजीदी खत्म होंगे, एक मिनट में। और ये बुखारी और मुस्लिम के अंदर मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुत्तफकुन अलैहि हदीस है, सही बुखारी और मुस्लिम की, कि जब ईसा बिन मरियम दुनिया में उतरेंगे, सलीब तोड़ देंगे, ईसाई इस्लाम कबूल कर लेंगे। एक मिनट लगेगा। जिस तरह हजरत ईसा के आने से सलीब टूटेगी, इंशाअल्लाह इमाम मेहदी के आने से यजीदियत और नासबियत का खात्मा हो जाएगा ओवरऑल इंशाअल्लाह। और बाकी जो राफजी हैं, जो उनकी आस पे बैठे हुए हैं, जिस तरह ईसाई बैठे हुए हजरत ईसा की आस पे, जब उनको ये बात पता चलेगी हक बात क्या है, वो भी हक कबूल कर लेंगे। इस तरीके से अहले सुन्नत में जो खराबियां हैं वो भी दूर हो जाएंगी इंशाअल्लाह। तो इस चीज ने मुझे बड़ी ढारस बनाई। और अब अल्हम्दुलिल्लाह इस वक्त अल्लाह ने हवा चला दी है। बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, तीनों मुकातबे फिक्र के अंदर ऐसे लोग पैदा हो रहे हैं जो लोगों को हक बात बता रहे हैं कि सलफ का क्या मनहज था। मैं बहुत बड़ी बात करने लगा हूं कि एक मुहद्दिस दिखा दे 1400 साल के अंदर, एक मुहद्दिस जिसने सैयदना अली रदी अल्लाह तआला अन्हु या सैयदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु के मामलात में सैयदना माविया रदी अल्लाह तआला अन्हु को या यजीद को हक पर कहा। सब ने कहा कि अली और हुसैन हक पर थे, लेकिन वो चीजें बैकग्राउंड में चली गई, शैतान ने उलझा दिया इस तरह के इश्यूज के ऊपर। तो अब अल्लाह ताला ने हवा चला दी है। और खुसूसन अहले हदीस के अंदर एक बहुत बड़ी पर्सनैलिटी है, मैं समझता हूँ उनका जिक्र करना यहाँ पर ज़रूरी। शेख ज़ुबैर अली ज़ई साहब, अल्लाह ताला की करोड़ों रहमतें हों उन पर। उन्होंने अहले हदीस का आगे एक बार किबला सही कर दिया इस मसले के अंदर। हमारी तो बात अहले हदीस सुनते कोई नहीं थे, लेकिन कम अज़ कम उनके अपने अंदर जब एक ऐसा बंदा पैदा हुआ है जिसने आके अल्हम्दुलिल्लाह ये तमाम चीज़ें, और ये हमारा जो रिसर्च पेपर है राफदियत, नासबियत और जजीदियत का तहकीकी जायज़ा, इसकी प्रूफ रीडिंग मैंने उनसे करवाई है। एक दो जगह उन्होंने तजवीज़ दी थी, वो मैंने उसी वक्त प्रिंटिंग से पहले ठीक कर ली थी अल्हम्दुलिल्लाह। और वो भी उन्होंने और अंदाज में ज़रा तजवीज़ मुझे दी थी, लेकिन मैंने उसको ठीक कर लिया। वो मज़ीद यानी कि अहले बैत के फ़ज़ाइल के हक़ में जाती थी, तो मैंने उनको फिर इस मसले में कहा कि ये इस मसले में हम इस तरह कर ले तो बेहतर है। मिसाल के तौर पर मैंने सैयदना अली के बारे में हदीस लिखी थी कि उन्होंने कहा कि मैं एक आम मुसलमान हूं, तो उन्होंने मुझे कहा नहीं, आप ब्रैकेट में लिखें, उन्होंने इनकसारन आजिज़ी पर यह फरमाया कि मैं आम मुसलमान हूं। सही बुखारी में हदीस है, वो आ भी जाएगी। तो ये उन्होंने मुझे कहा ब्रैकेट में आप डालें, वो आम मुसलमान नहीं है। तो इस तरह की मुझे उन्होंने कुछ तजावीज़ दी थी, हमने अल्हम्दुलिल्लाह डाली। तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला करेगा। अब पॉइंट नंबर 3, पहले टॉपिक का आखिरी पॉइंट, फिर उसके बाद दूसरे टॉपिक पे आएंगे। वो ये है कि जो क़याम हुसैनी है, द ट्रू स्टांस ऑफ सैयदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु, जिस मकसद के लिए वो खड़े हुए, वो कोई मामूली चीज नहीं है। सैयदना हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु की पर्सनैलिटी मामूली नहीं है, बहुत बड़ी पर्सनैलिटी है, नवासा रसूल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब यहां एक बात बाज़ का शैतान ज़हन में वसवसा डालता है कि जो सैयदना हसन हुसैन को जन्नती नौजवानों की बिशारत दी गई, इस्लाम के कल्चर में यह बात नहीं बैठती। इस्लाम तो जात, बात और नस्ब की बुनियाद पर किसी को फजीलत नहीं देता। कुरान पाक में कैटेगोरिकल मेंशन हुआ है सूरह अल हुजरात की आयत नंबर 13 के अंदर, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, अल्लाह के हुजूर सबसे इज्जत वाला तुम में से वो है जो परहेजगार है। सही बुखारी और मुस्लिम में हज्जतुल विदा का खुतबा पढ़ लें, बाकी किताबों में पढ़ लें, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के मौके पर फरमा रहे, किसी गोरे को काले पर, किसी काले को गोरे पर, किसी सुर्ख को स्याह पर, ठीक है, किसी स्याह को सुर्ख पर, किसी को किसी पर फजीलत हासिल नहीं है, सिर्फ तकवे की बुनियाद पर। जो दीन तकवा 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 गॉड कॉन्शियसनेस के ऊपर बात करता है, वो कैसे हो सकता है कि रिश्तेदारी की बुनियाद पर हजरत हसन हुसैन को इतना बड़ा टाइटल दे दे? हो ही नहीं सकता। फिर हजरत हुसैन ने कौन सा इतना बड़ा कारनामा किया हुजूर की जिंदगी के अंदर? बमुश्किल 6.5 साल उम्र थी जब हुजूर की वफात हुई है। 6.5 साल के बच्चे ने कौन सी फतुहात कर ली थी कि जो इनके बारे में इतनी बड़ी बात कर दी गई कि जन्नत के नौजवानों के सरदार हैं। इसका क्या मतलब था कि उन्होंने कोई कारनामा सरंजाम देना था, पूरी उम्मत के लिए एक बहुत बड़ी मिसाल बनना था कि मसलहत का शिकार ना हो,
حق کے لیے آواز بلند کرو. اور مسلمان کیا غیر مسلم بھی کوئی سیدنا حسین کی مثال نہیں پیش کر سکتے. کسی بندے نے حق کے لیے ایسی پیسیو ریزسٹنس کی ہو, کوئی ایکٹیو ریزسٹنس نہیں, پیسیو ریزسٹنس, کہ اپنا گلا جا کے کٹوا دیا. شاید میرے خون کے فوارے چھوٹے اور تب مسلمانوں کو ہوش آئے کہ خلافت ملوکیت کے اندر بدل چکی ہے, خدا کے لیے ہوش میں آؤ. اور لوگ آئے ہیں ہوش پہ, پھر ان کی تکہ بوٹی ہوئی ہے پھر جن لوگوں نے یہ کام کیے ہیں, اور دین بچا ہے, وہ آپ کو آگے پتا چلے گا. تو الحمدللہ سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو فریضہ سر انجام دیا وہ کتاب اللہ کی آیات کے عین مطابق تھا. اللہ تعالیٰ نے اس امت کی خوبی بیان کی ہے سورہ آل عمران کے اندر 110 نمبر آیت, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ. تم بہترین امت ہو جو لوگوں کی بھلائی کے لیے نکالے گئے ہو, لوگوں کو نیکی کی طرف بلاتے ہو, برائی سے روکتے ہو, اور اللہ پر ایمان لاتے ہو. یعنی ایمان لانے کا حق یہ ہے کہ لوگوں کو نیکی کی طرف بلایا جائے, برائی سے روکا جائے. اور اس کی صحیح ایکسپلینیشن وہ صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے, کتاب الایمان چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 177 نمبر 177 نمبر حدیث. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ عید کی نماز کے لیے نکلے. مروان جو ہے بنو امیہ میں سے, وہ مدینے کا گورنر تھا. اس نے کیا کیا, اس نے عید کی نماز سے پہلے جو ہے خطبہ دینا شروع کر دیا, تقریر کرنی شروع کر دی. کیوں کہ بنو امیہ کے لوگوں سے اتنے لوگ متنفر تھے کہ وہ عید کا جو خطبہ ہے وہ تو نماز کے بعد ہوتا ہے, نماز کے بعد وہ بیٹھتا ہی نہیں تھا. کہتا تھا یہ لوگ ایسے خبیث جنہوں نے اس طرح کی بدعت امت میں جاری کی, ان کی باتیں کیا سننی ہے, کوئی نہیں تھا سنتا. تو انہوں نے یہ حربہ استعمال کیا کہ ہم تقریر جو ہے نا یہ پہلے شروع کر دیں, عید کی جو خطبہ ہوتا ہے تقریر انہوں نے پہلے شروع کر دی. تو جب وہ تقریر کرنے لگا تو ایک شخص وہاں کھڑا ہوا, صحیح مسلم کے الفاظ ہیں, اس نے کہا اے مروان, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے خلاف تو عمل کر رہا ہے جو کر رہا ہے. تو وہ اب بھرے مجمع میں اس نے بات کر دی تو وہ ٹھٹک گیا. اور بھی 2-4 بندے بول پڑے ہوں گے, صحابہ زندہ تھے, ابو سعید خدری بھی موجود تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انہوں نے وہیں کہہ دیا, انہوں نے کہا اس بندے نے حق ادا کر دیا ہے. میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی تھی کہ جو کوئی برائی دیکھے تو طاقت ہو تو اپنے ہاتھ سے روکے, ہاتھ سے نہ روک سکے تو اپنی زبان سے روکے, زبان سے نہ روک سکے تو کم از کم دل میں برا جانے. لیکن دل میں برا جاننا ایمان کا آخری درجہ ہے, اس کے بعد ایمان ہے ہی کوئی نہیں ہے. اور بھائی نواسہ رسول ہوگا تو دل میں برا جانے گا. جو ایمان کے اعلیٰ ترین مرتبے پر فائز ہوں گے, جن کے جینز میں پروفٹ کے جینز شامل ہوں گے, جن کا خون پروفٹ کا خون ہوگا, وہ کیسے کر سکتے ہیں کمپرومائز, وہ تو سامنے آئیں گے. تو یہ حدیث الحمدللہ اس آیت کو بھی. اور پھر سیدنا حسین کا منصب ایک عام عالم کا نہیں تھا, نواسہ رسول تھے صلی اللہ علیہ وسلم. اب قرآن پاک کی میں ایک آیت پڑھتا ہوں, یہ ہمارے 14 طبق روشن کر دے گی. سورۃ المائدہ کی 63 نمبر آیت, 63 نمبر آیت. اللہ تعالیٰ نے یہودیوں اور عیسائیوں کے بزرگوں کو, ان کے جو بڑے بڑے لاٹ پادری تھے, ان کے مولوی, ان کو ایڈریس کیا ہے. لولا ینہاہم الربانیون والاحبار عن قولہم الاثم واکلہم السحت. کیوں نہیں روکا ان کے بزرگوں نے, ربانی اللہ والے بنتے پھرتے ہیں, کیوں نہیں روکا ان کے ربانی اللہ والے لوگوں نے, والاحبار اور ان کے مولویوں نے, عن قولہم الاثم ان کو گناہ کی بات کرنے سے, وَأَكْلِهِمُ السُّحْتَ اور ان کو حرام خوریاں کرنے سے ان کے مولویوں, ان کے بزرگوں نے کیوں نہیں روکا. لَبِئْسَ مَا كَانُوا يَصْنَعُونَ کتنے برے کرتوت وہ کیا کرتے تھے, مولوی کمپرومائز کرتے رہے. کتنا بڑا تانا اللہ نے یہودوں, اور بھائی جو یہودوں نے سارا کو تانا مل رہا ہے ہمیں نہیں ملے گا. سیدنا حسین کو نہیں پوچھا جانا تھا قیامت والے دن کہ تم تو نواسہ رسول تھے, تمہارے سامنے شریعت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دھجیاں بکھیری جا رہی تھی, تم نے یہ کیوں نہیں روکا ان کو. بالکل پوچھا جانا تھا. اور انہوں نے الحمدللہ اپنا حق ادا کیا, اپنی آخرت بچائی ہے انہوں نے یہ کر کے. ہمیں تو اصلاح تک پہنچایا, اپنی آخرت بھی بچا لی یہ بات کر کے. تو یہ یاد رکھیں ایک بات جو ڈاکٹر اقبال نے بھی کی, شاہ ولی اللہ دہلوی نے ان سے پہلے بہت پہلے کی, اس سے پہلے محدثین بھی کرتے آئے, کہ خلافت راشدہ جب ختم ہوئی 30 سال پورے ہوئے, اس کے بعد اسلام کا زوال شروع ہو گیا, لیکن مسلمانوں کا عروج جاری رہا. شاہ ولی اللہ دہلوی نے یہ بات لکھ دی ہے کہ یہ بات ہمیں تاریخ سے سمجھ لینی چاہیے کہ اسلام کا عروج الگ چیز ہے, مسلمانوں کا عروج الگ چیز ہے. اسلام کا زوال ہو گیا خلافت راشدہ پہ, ملوکیت شروع ہو گئی, اس کے بعد مسلمانوں کا عروج ہے, اسلام نیچے ہی آتا جا رہا ہے.
टिल ये कि नशत सानिया इस्लाम की हो और सैयदना इमाम मेहदी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दुनिया में तशरीफ लाएं, और वो मामला अलग है। लेकिन ये कॉन्टिन्यूस जो है वो डाउनफॉल डाउनफॉल डाउनफॉल, इसको डॉक्टर सरार साहब कहा करते थे कि कॉन्टिन्यूस डाउनफॉल आ रहा है। डॉक्टर इकबाल ने आगे कुछ उसको जिंदा किया कि जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेजी। फिर उसी मिशन को लेकर आगे फिर मौलाना मौदूदी चले। इससे कदा नजर कि उनसे क्या गलतियां हुई, लेकिन जो उनकी अच्छी बात है मानने वाली बात है। फिर उसी को फिर अपने क्लाइमेक्स पे पहुंचाया डॉक्टर सरार साहब ने, उस बात को लेकर चले आगे। तो ये खिलाफत और मलूकियत के फर्क को समझने के लिए दो अहादीस में पेश करता हूं। पहली हदीस मुस्नद इमाम अहमद से इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 18,430 नंबर हदीस, जिल्द नंबर 4 और सफा नंबर 273। नुमान बिन बशीर रदियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि राजदार रसूल हुज़ैफा बिन यमान रदियल्लाहु ताला अन्हु ने यह हदीस बयान की, जिनको हुजूर ने मुनाफिकीन के नाम बताए थे, कि उन्होंने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक अल्लाह चाहेगा मैं तुम्हारे अंदर मौजूद रहूंगा, फिर अल्लाह ताला मुझे उठा लेगा। मेरे बाद फिर खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा कायम होगी। वो जब तक अल्लाह चाहेगा तुम में रहेगी, फिर अल्लाह ताला खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा को भी उठा लेगा। फिर उसके बाद काट खाने वाली मलूकियत आ जाएगी, काट खाने वाली मलूकियत। फिर अल्लाह जब तक चाहेगा वो काट खाने वाली मलूकियत रहेगी, फिर अल्लाह उसको उठाएगा। फिर उसके बाद जाबिर हुक्मरान आ जाएंगे, जालिम बादशाह, और फिर अल्लाह ताला जब तक चाहेगा वो दुनिया में रहेंगे। और फिर उसके बाद क़यामत से पहले एक दफा खिलाफत अला मिनहाजुन नबुवा आएगी, वो इमाम मेहदी की होगी इंशाअल्लाह, जो अल्लाह का वादा है। हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिलहुदा, ये है अल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अलद्दीन कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून वलौ करिहल काफिरून। वही अल्लाह है जिसने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल हुदा कुरान और दीन हक के साथ भेजा, ताकि इस दीन को तमाम अदियान पर गालिब कर दे, चाहे काफिर और मुशरिक इसका बुरा मान जाए। कुरान पाक में कम से कम 3 दफा ये आयत रिपीट हुई है, और ये होना है कुर्बे क़यामत से पहले, अल्लाह ताला का वादा है। इसमें एक छोटी सी झलक बीच में अल्लाह ताला ने दिखाई है, उमर बिन अब्दुल अजीज का दौर है 99 हिजरी से लेकर 101 हिजरी तक, लेकिन उसको भी बनु उमैया ने जहर दिया, अपने ही फर्जंद को बनु उमैया ने जहर देकर मार दिया। क्यों? कि हज़रत अली को जो खुतबों में गालियां दी जा रही थी 40-50 साल से, उन्होंने खत्म करवा दी और सजा रख दी उसके ऊपर। इस तरीके से बड़े उन्होंने काम किए, वो आगे कुछ चीजें आएंगी भी। दूसरी हदीस सुन्न नबी दाऊद के किताबुल सुन्ना चैप्टर में इंटरनेशनल नंबरिंग के मुताबिक 4646 नंबर हदीस, और जामिया तिरमिज़ी के किताबुल फितन चैप्टर में 2226 नंबर हदीस है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलाम सैयदना सफीना रदियल्लाहु ताला अन्हु से, जिनको हुजूर ने आजाद किया था। ये आप क्लियर कर देगी, ये दोनों हदीसें जोड़ेंगे, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि खिलाफत खत्म कब हुई है अला मिनहाजुन नबुवा। सैयदना सफीना रदियल्लाहु ताला अन्हु की हदीस जामिया तिरमिज़ी और अबू दाऊद से, वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बाद खिलाफत 30 साल तक रहेगी, उसके बाद मलूकियत शुरू हो जाएगी, जो पहले हम पढ़ चुके हैं, काट खाने वाली मलूकियत, और उसके बाद फिर जाबिर हुक्मरान। फिर अल्लाह ताला जिसको मलूकियत चाहेगा अता फरमा देगा 30 साल के बाद। और फिर उन्होंने अपने शागिर्द को कहा कि गिन, अबू बकर के 2 साल, उमर के 10 साल, उस्मान के 12 साल और अली के 6 साल, ये पूरे 30 हुए। ये हज़रत सफीना ने तशरीह की है। तो उन्होंने कहा हज़रत सफीना से उनके शागिर्द ने कि ये जो बनु उमैया, खानदान उमैया और बनु मरवान के लोग हैं, ये कहते हैं कि सैयदना अली अलैहिस्सलाम तो खलीफा ही नहीं। अलैहिस्सलाम के अल्फाज मैंने खुद नहीं इस्तेमाल किए, अबू दाऊद तिरमिज़ी में है, इसको मैं थोड़ा ब्रीफ कर देता हूं कि ये लोग तो कहते हैं कि अली अलैहिस्सलाम तो खलीफा ही नहीं है। अब हज़रत सफीना को इतना गुस्सा आया कि उन्होंने नंगी बात की। उन्होंने कहा ये इतना बड़ा झूठ है, इनके मुंह से नहीं इनकी पीठ से ये झूठ निकला है कि अली अलैहिस्सलाम खलीफा नहीं है। हक तो यह है कि बनु उमैया की, खानदान उमैया की अपनी हुकूमत शरीर तरीन बादशाहत है। अब देख ले, हजरत अली के बाद जितनी खिलाफतें उनको शरीर तरीन बादशाहत कह दिया। और ये हजरत सफीना ने यजीद का जमाना नहीं पाया, ये हजरत माविया के जमाने में फौत हो गए थे। मैंने इशारतन बात कर दी, समझदार लोग समझ जाएंगे। ये हजरत सफीना के अल्फाज जरा सुने। तो अलैहिस्सलाम की बहस सुन लें आप
امام بخاری نے حضرت فاطمہ کے ساتھ علیہ السلام استعمال کیا. دارقطنی میں حضرت عمر علیہ السلام موجود ہے. اہل سنت کی کتابیں علیہ السلام کا مطلب ہے ان پر سلامتی ہو. ہم نماز میں بھی پڑھتے ہیں السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین. ہم پر بھی سلام ہو, نیک بندوں پر بھی سلام ہو. بخاری مسلم کی حدیث ہے, جب تم پڑھو گے اللہ تمہارا سلام پہنچا دے گا. لیکن اب ایشو یہ ہے کہ ایک غیر مسلم جب مسلمان ہوتا ہے اس کو اتنی ٹرمنالوجیز کا نہیں پتا. اوائڈ کرنا چاہیے ہمیں جو کامن ٹرمز ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کے لیے, محدثین کے لیے رحمہ اللہ, اگرچہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کے لیے کہنا جائز ہے, دعا کے طور پہ اللہ ان سے راضی ہو, لیکن اس سے بچنا چاہیے. علیہ السلام صرف پروفٹس کے لیے استعمال کریں تاکہ جو امبیگوٹی ہے وہ کلیئر. بلکہ ہم قائل ہیں اس کے جواز کا فتویٰ موجود ہے, کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے, لیکن جب فرق کرنا ہے, اب عام آدمی جو ہے اس کے سامنے اب شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کہا جائے گا وہ کہے گا پتہ نہیں یہ کون سے صحابی ہیں, غیر مسلم کو تو نہیں بیچارے کو پتا. تو اس طریقے سے وہ ٹرمز استعمال کرنی چاہیے جن کی وجہ سے امبیگوٹی نہ ہو کریٹ. باقی جائز ناجائز والا کوئی چکر نہیں ہے اس کے اندر. اب میں یہاں پر یہ بات بھی ایڈریس کر دوں کہ اگرچہ سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت معاویہ کے ہاتھ پر بیعت کر لی تھی, صحیح بخاری میں کتاب الفتن چیپٹر میں انٹرنیشنل نمبرنگ کے مطابق 7109 نمبر حدیث ہے کہ 40,000 کا لشکر لے کر حضرت حسن جب نکلے سیدنا معاویہ کے مقابلے پر, تو سیدنا عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے معاویہ میں وہ لشکر دیکھ رہا ہوں کہ یہ ہماری تکہ بوٹی کر دے گا, جب تک ہمیں بھگا نہ لے یہ واپس نہیں جائیں گے. انہوں نے موت پر بیعت کی حضرت حسن کے ہاتھ پہ. تو حضرت معاویہ نے کہا پھر کیا کیا جائے, صلح کر لیتے ہیں. تو انہوں نے صلح آفر کی, اور سورۃ الانفال پڑھ لیں. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جنگ کے دوران کافر بھی صلح کا کہے نا تو اس سے صلح کر لو. حضرت معاویہ تو پھر بھی مسلمان تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ پہ کیوں صلح کی, کتنے صحابہ غصے میں آئے. سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ سے تھوڑی سی گستاخی بھی ہو گئی اس مسئلے میں, بعد میں روتے تھے صلح کے معاملے میں کہ یا رسول اللہ کیا ہم سچے نہیں ہیں, ہم کیوں دب کے صلح کر رہے ہیں. لیکن صلح کی کیونکہ قرآن پاک کا حکم تھا. تو حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب صلح آفر کی گئی تو انہوں نے آفر قبول کر لی, کمپرومائز کیا. ان کی انکساری ہے, اور محدثین اس پہ لکھتے ہیں کہ اللہ کی کروڑوں رحمتیں ہوں اس بندے پر. اس بندے نے اپنی پوسٹ چھوڑ دی. کون چھوڑتا ہے اپنی پوسٹ؟ یہ ظلم ہے کہ کوئی کہے کہ حضرت معاویہ کی وجہ سے صلح ہوئی ہے. حضرت معاویہ کی وجہ سے اگر صلح ہوتی تو وہ پوسٹ اپنی چھوڑتے ہیں, جو اپنی سیٹ چھوڑتا ہے اس کی وجہ سے صلح ہوتی ہے. اسی لیے صحیح بخاری کے الفاظ اسی حدیث میں 7109 بخاری کتاب الفتن میں موجود ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حسن کو گود میں اٹھایا ہوا ہے, اور یہ حدیث علامات نبوت والے چیپٹر میں, حضور کی غیبی خبروں والے چیپٹر میں بھی حضرت امام بخاری لے کر آئے ہیں. فرمایا میرا یہ بیٹا سید ہے,